अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम आपको अपने चैनल वजीफ़ा बुक चैनल में खुशामदीद करते हैं। आज हमारी वीडियो का जो उन्वान है वो ऐसी तावीज़ मुबारका है कि उसको तकिए के नीचे रख के सोने से आपके महबूब के दिल में इतनी ज़्यादा मोहब्बत हो जाएगी कि वो आपके लिए दीवाना हो जाएगा, वो तड़पना शुरू कर देगा। लेकिन इससे पहले इस तावीज़ मुबारका के बारे में मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करता हूँ कि जो हमारा चैनल पहली दफ़ा देख रहे हैं, वो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें, ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोज़ आपको मिलती रहें। और अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। अल्लाह ताला आपकी तमाम तरह हाजात को पूरी करे नाज़रीन। और हमारे जितने भी अमलियात होते हैं, वो सिर्फ़ और सिर्फ़ जायज़ मकसद के लिए होते हैं। और हम हमारा जो चैनल है वो सब नूरानी और रहमानी तावीज़ात बनाता है। और अगर कोई भी कोई बात पूछना चाहता है तो वो कमेंट बॉक्स में क्लियर लिखा करे अपना नाम, अपनी माँ का नाम। और अगर किसी और के बारे में पूछना चाहता है तो उसका नाम और उसकी माँ का नाम लिखे। अब चलिए अमल की तरफ बढ़ते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि आपका महबूब आपके इश्क में तड़पने लग जाए, जितनी मोहब्बत आप उससे करते हैं और जितनी बेकरारी और बेचैनी आपके दिल में है, उसके दिल में भी हो जाए। और उसके दिल और दिमाग में भी चिंगारी उठे आपकी मोहब्बत में। और आप चाहते हैं कि आपका महबूब आपके पास आ जाए और आपके बगैर ना रह सके, तो फिर आप ये अमल कर सकते हैं। अमल किस दिन करना है, कैसे करना है, वो मैं बता देता हूँ। और तावीज़ बनाने का तरीका भी बता देता हूँ। तो इंशाअल्लाह ताला जब आप करेंगे तो आप देखेंगे कि आपका महबूब आपके लिए बेकरार हो जाएगा शिद्दत मोहब्बत में। सबसे पहले आपको जो दिन चूज़ करना है, सेलेक्ट करना है, मुंतखब करना है, वो जुमे का दिन है और पीर का दिन। ये तावीज़ 2 दिन बनेंगे, एक जुमे का दिन बनेगा और एक पीर के दिन बनेगा। पहले मैं आपको तावीज़ लिखने का तरीका बता देता हूँ। आप अगर पीर के दिन बनाना चाहते हैं तो नमाज़ असर के बाद बनाएँगे, ठीक है? और जुमे के दिन जो है वो ज़ोहर के बाद बनाएँगे। तो सबसे पहले एक सफ़ेद कागज़ लेना है और सफ़ेद कागज़ पे आपने ऊपर लिखना है वाजिदुन। ये आप काले मार्कर से भी लिख सकते हैं। मैंने आपको बताने के लिए अलग-अलग पेन का, अलग-अलग कलम का इस्तेमाल किया है। आप इसे काले कलम से ही बनाएँगे। जब आप वाजिद लिख लेंगे तो आप 4 बॉक्स बना लेंगे। जैसा कि आपको बॉक्स नज़र आ रहे हैं, तो ये बॉक्स पूरा बना के और इस तरह से आपने कॉलम बनाने, रो बनानी है। तो ये जो है ये वाव लिखा हुआ है और ये जो है वो 6 लिखा हुआ है, मतलब वाव और 4। जब आप ये वाला बॉक्स कंप्लीट करेंगे तो उसके नीचे आ जाएँ, तो यहाँ पे अलिफ लिख दें। फिर आप इस बॉक्स पे आ जाएँ और वाव लिख दें। फिर यहाँ अलिफ लिख दें। यहाँ पे लिखेंगे आप जीम। ठीक है, पहले ये वाला बॉक्स बनेगा, फिर ये बनेगा, फिर ये बनेगा, ये बनेगा, ये बनेगा। अब आ जाएँ आप ये दूसरे वाले पे, अलिफ लिखेंगे और उसके बिल्कुल सामने भी आप अलिफ लिखेंगे, जीम लिखेंगे और उसके बिल्कुल सामने जीम लिखेंगे, फिर दाल, फिर वाव, फिर वाव, फिर दाल। अब आखिरी कॉलम में आ जाएँ, वाव, 4, जीम, वाव। ये जो है ये आपने पूरा इस तरह से तावीज़ बना लेना है और उसके जो नीचे है आपने
کیا کرنا ہے، سب سے پہلے اس بندے کا نام لکھنا ہے جس سے آپ محبت کروانا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اس بندے کا آپ نے نام لکھ دینا ہے اور اس کی ماں کا نام لکھ دینا ہے۔ اگر اس کی ماں کا نام نہیں پتا آپ کو تو پھر آپ ہوا لکھ دیں۔ اسی طرح سے پھر اس کے نیچے، بالکل نیچے، اپنا نام لکھ دیں اور اپنی ماں کا نام لکھ دیں۔ جب آپ یہ تعویذ بنائیں گے پیر کے دن عصر کے بعد اور جمعے کے دن ظہر کے بعد، تو آپ نے 2 رکعت نفل نماز حاجت پڑھنی ہے نماز پڑھنے کے بعد، اور پھر آپ نے یہ تعویذ بنانا شروع کرنا ہے۔ جب یہ آپ پورا تعویذ بنا لیں گے اسی طریقے سے، تو پھر آپ کو تھوڑا سا تعویذ دیکھنا ہے 5 منٹ یا 3 منٹ تک، اور آپ کو تصور کرنا ہے اپنے دل میں کہ میرا محبوب میرے پاس آ رہا ہے، اس کا دماغ کو میں اپنے پاس کر رہا ہوں، اس کے دل و دماغ کو میں اپنے اندر کر رہا ہوں، اس کے اندر بے چینی پیدا ہو رہی ہے، اس کے اندر شدت سے بات کرنے کی بے چینی پیدا ہو رہی ہے، وہ آپ کے عشق میں پاگل ہو رہا ہے، وہ آپ کو دیوانہ وار پسند کر رہا ہے، چاہ رہا ہے۔ تو یہ آپ نے اچھی طرح سے سوچنا ہے، تصور کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ کیا کریں گے؟ اس کے بعد پھر اس تعویذ مبارکہ کو فولڈ کر لیں گے، ٹھیک ہے؟ جو یہ تعویذ ہے اس کو آپ اچھی طرح سے فولڈ کر لیں گے۔ تو جب آپ فولڈ کر لیں گے تو کسی بھی گرین کپڑے میں اس کو لپیٹ لیں۔ اگر گرین کپڑا نہیں ملتا، ہرے رنگ کا کپڑا نہیں ملتا، تو پھر آپ ہرے رنگ کا کاغذ لے لیں اور اس کے اندر اس تعویذ کو رکھ کے ٹیپ کر دیں۔ جب آپ پیر کے دن کریں گے تو پھر وہ اپنے پاس رکھ لیجیے گا، ٹھیک ہے؟ اور پھر جب جمعہ ہے تو پھر اپنے پاس رکھ لیجیے گا۔ اس طرح آپ کے پاس 2 تعویذ ہو جائیں گے۔ بہتر ہے کہ آپ جمعے کے دن شروع کریں، تو جمعے کے دن رکھ لیں گے، تو پھر ہفتہ اتوار 2 دن کے بعد آپ دوبارہ سے یہ تعویذ مبارکہ بنا لیں گے، اور دونوں اسی طرح سے بنیں گے جیسا کہ میں نے طریقہ بتایا، اور پھر ان دونوں کو اپنے تکیے میں رکھ لیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا شوہر آپ سے بہت محبت کرے تو پھر اپنے شوہر کے تکیے میں ایک تعویذ رکھ لیں اور اپنے تکیے میں ایک تعویذ رکھ لیں۔ اگر آپ کا شوہر نہیں ہے اور آپ کا محبوب ہے تو پھر وہ دونوں تعویذ جو ہے وہ اپنے ہی تکیے میں رکھ لیں اور اس کو رکھ کے سو جائیں۔ تو یہ تعویذ نکالنا نہیں ہے اپنے تکیے سے۔ آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا محبوب آپ کی محبت میں بے قرار ہو جائے گا، بے چین ہو جائے گا، اور وہ چاہے گا کہ وہ آپ کے پاس آئے، وہ آپ سے مل لے، بات کر لے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اس میں کامیابی ہوگی۔ اور جو بھی آپ کو اگر کوئی مسئلہ مسائل ہے پوچھنا ہے تو برائے مہربانی اپنے نام کے ساتھ اپنی ماں کا نام ضرور لکھا کریں، اور اگر کسی کو ذائقہ بنوانا ہے تو پھر اس میں تاریخ پیدائش یعنی کہ ڈیٹ آف برتھ بھی آئے گی۔ ہم اپنے کسی بھی عمل یا وظیفے کے بتانے کے یا ذائقے کے بتانے کے یا استخارہ کرنے کا کوئی پیسے نہیں لیتے، ہم سارا کام فی سبیل اللہ کرتے ہیں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اس کو ضرور اپنے دوستوں میں اور رشتہ داروں میں شیئر کیجیے گا، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بھی اس کا بہت زیادہ اللہ تعالیٰ اجر دے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔